अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सुन रहे हैं ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए। आपका मेज़बान मोहम्मद तौसीफ़ सिद्दीकी आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम की तफसीलात समाअत फरमा लीजिए। हमारे स्टेशन पर आप कॉल कर सकते हैं 773-766-1416। इसके अलावा तकरीबन 19 साल की हमारे रिकॉर्डेड प्रोग्राम और वेबसाइट पर भी सुन सकते हैं, और हमारे रिकॉर्डेड प्रोग्राम का हमारा फोल्डर है उस पर भी सुन सकते हैं। इसके लिए गूगल कीजिए या वेब ब्राउज़र पर टाइप कीजिए www.talkshoe.com, बातें जूता.com। सर्च बॉक्स या कॉल आईडी बॉक्स में एंटर कीजिए 91736। बहुत सारी नामवर शख्सियत वहाँ मौजूद हैं, जहाँ डॉक्टर्स, इंजीनियर, सनख़्वा, आर्टिस्ट और फैशन डिज़ाइनर्स, कम्युनिटी एक्टिविटीज़ और कोई भी ऐसी शख्सियत जिसे अल्लाह ताला ने मामूली या गैर मामूली कोई भी सलाहियत दी है, हम कोशिश करते हैं अपने प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो में उनको लेकर आएँ और उनकी मालूमाती गुफ्तगू से आप भी फ़ायदा उठाएँ और हम भी फ़ायदा उठाएँ। नाज़रीन, हमारे स्पॉन्सर हैं प्लेजेंट ट्रैवल। उनका एक खूबसूरत सा ऐड देखिए, उनके पास बड़े अच्छे अच्छे पैकेजेस भी हैं उम्रे के और हज के। आज ही रुजू करें, समर वेकेशन चल रही हैं, बच्चों को लेके जाएं, घूमें फिरें, एंजॉय करें। पाकिस्तान जाएं, श्रीलंका जाएं, इंडिया जाएं, जहां जाना जाएं, लेकिन एंजॉय ज़रूर करें। तो उनका एक खूबसूरत सा एक ऐड देखते हैं, छोटे से ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। ये आपका अपना प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए है। Are you looking for a vacation or planning for Hajj or Umrah? For the best rates and amazing packages, contact Pleasant Travel. Located at 6257 North Clark Street, Chicago, Illinois. Contact them. Their phone number is 773-508-1927. Their email is pleasanttravel@hotmail.com. Travel to countries like Pakistan, USA, Canada, India, UK, Europe, Russia, Turkey, Egypt, UAE, Australia, Asia, Africa, and more. And make your trip memorable with Pleasant Travel. Their Facebook page is Pleasant Travel Chicago. For best rates and amazing packages of Hajj and Umrah, contact Pleasant Travel. ट्रैवलिंग मेड सिंपलर विद प्लेजेंट ट्रैवल। अब तमाम वेकेशन पैकेजेस नहायत अफोर्डेबल रेट्स पर। इसके अलावा यूरोप, पाकिस्तान और अफ्रीका के नए पैकेजेस। प्लेजेंट ट्रैवल इज ऑथराइज्ड एजेंट ऑफ एमिरेट्स एयरलाइंस और आपके लिए एमिरेट्स एयरलाइंस पाकिस्तान स्पेशल 3-piece लगेज अलाउड फॉर इकोनॉमी क्लास विद ऑल कोविड-19 ट्रैवल सेफ्टी प्रिकॉशंस। प्लेजेंट ट्रैवल खिदमात के 30 साल। कॉल 877-508-1927 और विजिट pleasanttravel.com। नाज़रीन, आपने ये हमारे स्पॉन्सर है प्लेजेंट ट्रैवल, इनका ऐड देखा है, आपको यकीनन पसंद आया होगा और इनके पास ज़रूर जाइए। नाज़रीन, इसके अलावा आज का प्रोग्राम बड़ी अहमियत का हामिल है ख़वातीन के लिए, मर्दों के लिए जो जाज़िब नज़र आना चाहते हैं। और हर इंसान की ख्वाहिश होती है कि वो खूब से खूब तर नज़र आए। उसके लिए बड़े जतन करता है वो, अच्छे लिबास का इंतखाब करता है, अच्छे डिज़ाइनर का इंतखाब करता है, अपने बाल बनाता है, फेशियल करवाता है, बहुत सारी चीज़ें करते हैं। ये एक अच्छी बात है कि इंसान को साफ़ सुथरा भी और अच्छा नज़र आना चाहिए। शिकागो में आज लुमिनस की तरफ से एक खूबसूरत सा इवेंट मुनक्किद किया जा रहा है। हमारे दरमियान में बहुत सारे मेहमान होंगे, हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। बहुत सारे डिज़ाइनर्स भी हैं, उनके से भी मालूमात लेंगे। ये प्रोग्राम ख़वातीन के लिए भी और मर्दों के लिए भी बड़ी अहमियत का हामिल है। तो हमारे साथ जुड़े रहिए। आपको एक छोटी सी वीडियो दिखाते हैं और आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होते हैं। ये आपका अपना प्रोग्राम ए ज़िंदगी रेडियो वेब टीवी शिकागो यूएसए है।
वाह, ज़बरदस्त वीडियो। कैसा लगा सब लोगों को देखने के बाद? सब चाहते होंगे स्लिम हो जाएं, सब चाहते हैं इसी तरह के जो आउटफिट्स हैं वो पहने नज़र आएं। ख़वातीन भी देख रही होंगी और बच्चे भी देख रहे होंगे, बड़े भी देख रहे होंगे और मर्द हजरात भी देख रहे होंगे। और हर आदमी ये देखने के बाद सोच रहा होगा कि ऐसे कपड़े कहाँ मिलते हैं, ऐसे अच्छे अच्छे जो आउटफिट्स हैं कौन बना रहा है, कहाँ बना रहा है। शिराज साहब, आपको मुबारकबाद कि बेहतरीन आपने ये वीडियो बना के मुझे भेजी। थैंक यू सो मच। मेरा भी अब दिल चाहने लगा है कि ऐसे ही कपड़े पहने जाएं। एंड एनीवे, हम अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। हमारी पहली मेहमान है हुरिया सुहेब साहिबा। अस्सलाम वालेकुम हुरिया सुहेब साहिबा। ये ताल्लुक़ रखती हैं द वर्ल्ड इन वोग के, एक बहुत बड़ा मैगज़ीन भी है, आप देखते हैं, शोज़ भी होते हैं। इस बारे में हम इनसे गुफ्तगू करेंगे। हमारी दूसरी दो मेहमान और हैं, मोहतरमा सोफिया मलिक साहिबा और उनके साथ मरियम साहिबा भी हैं। अस्सलाम वालेकुम गाइस। वाह। कैसी हैं आप दोनों? ठीक ठाक हैं सोफिया और मरियम? और हुरिया, आप कैसी हैं? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। या बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं तौसीफ? बिल्कुल, अल्लाह का शुक्र है। हुरिया, मैंने जो मैं सोच के आया था सवाल, वो तो सारे मैंने साइड में रख दिए। मैं पहला सवाल ही आपसे ये कर देता हूँ कि ये सारे लोग बड़े स्लिम नज़र आ रहे थे, कोई मोटे लोगों के लिए कपड़े नहीं हैं? आई थिंक मैं तो वैसे बिलीव करती हूँ बॉडी पॉजिटिविटी पे। आप मोटे हों, आप पतले हों, इट डजंट मैटर एज लॉन्ग एज अपने आप को आप अच्छे तरीके से कैरी करें एंड सही तरह ड्रेसअप हों। एवरीबडी कैन लुक गुड, सब अच्छे लग सकते हैं। बिल्कुल सही बात की आपने। लिबास का इंतखाब एक मुश्किल काम है, लेकिन उससे वो आपकी शख्सियत तब्दील कर देता है। Absolutely. बहुत सारे लोग जो होते हैं उनको फैशन का पता नहीं होता, लेकिन आजकल का बड़ा एडवांस दौर है। आप गूगल कर सकते हैं, आप वीडियोस देख सकते हैं, आप बड़े बड़े शोज़ यहाँ पे मुनक्किद कर रहे हैं जिसमें मल्टी मिलियनर लोग इन्वॉल्व हैं, बड़े बड़े अच्छे फैशन डिज़ाइनर्स हैं। इन हजरात जो है, अच्छा एक और बात बता दूं, मैं बहुत अक्सर कहता हूँ हजरात, हजरात में मर्द और औरतें दोनों शामिल होते हैं। इसमें सिर्फ ये नहीं कि मैं सिर्फ ख़वातीन से मुखातिब हूँ या मर्द से। तो आप देख सकते हैं ये लोग बड़ी जद्दोजहद कर रहे हैं, बड़े बड़े फैशन डिज़ाइनर हैं। आप ही लोगों के लिए बनाए कि आप जाज़िब नज़र आएँ। ये लिबास से ही आदमी दूर से वॉक करता हुआ पता चल जाता है कि इसने क्या पहना है। भले आप नेम ब्रांड नहीं पहने, भले आप, लेकिन एक अच्छा लिबास हो वो आपकी शख्सियत में एक चार चांद लगा देता है। हुरिया, आपकी तरफ मैं आऊँगा। थोड़ा सा हमें बताइए, हमारे लिसनर्स को, द वर्ल्ड इन वोग क्या चीज़ है? जी बेसिकली इसका फैशन और लाइफस्टाइल मैगजीन है। इनिशियली खाली पाकिस्तान फैशन और लाइफस्टाइल पे फोकस था, बट इट्स 10 साल से एक्चुअली ये लोग काम कर रहे हैं। और अब रिसेंटली ये है कि इनका जो बेसिकली हमारा हेडक्वार्टर वो कनाडा में मूव हो गया है। सो अब हम फोकस कर रहे हैं यूएस पे, कनाडा पे, काइंड ऑफ ग्लोबल फैशन लाइफस्टाइल पे, जो ब्रांड्स हैं, इवेंट्स हो रहे हैं, उनको कवर करने पे। ज़बरदस्त। और द वोग जो है, इसने अभी तक क्या क्या अचीवमेंट हासिल किए? कहाँ कहाँ, कौन कौन से ममालिक में अभी तक आपने कवरेज या आपने जो परफॉर्म किया है उसके बारे में भी हमारे लिसनर्स को ज़रूर बताइए प्लीज़। थैंक यू। जी। तो बहुत सारे इवेंट्स के अंदर मीडिया पार्टनर्स भी रहे हैं, उनको ऑर्गेनाइज भी किया है। बट कुछ जो बड़े इवेंट्स हैं उसमें मॉस्को में हुए थे 70 इयर्स ऑफ पाकिस्तान, जिसपे फैशन शो का ऑर्गेनाइज भी किया था, मीडिया पार्टनर्स भी थे। फिर 2 सीजन्स लंदन में जो पाकिस्तान फैशन वीक हुआ था उसमें मीडिया पार्टनर रहे हैं। और फिर एक बहुत बड़ा एक वेडिंग इवेंट होता है टेबल डिज़ाइन के नाम से टर्की में, उसके मार्केटिंग और मीडिया पार्टनर्स हम लोग होते हैं। जी, ज़बरदस्त। और नाज़रीन, आपको एक बता दूँ खुशी की बात, जो शिकागो के मुकामी लोग हैं, लुमिनस की जानिब से मैट्रिक्स जो नेपरविल में, मैं बाद में इसका एड्रेस भी आपसे शेयर करूँगा, फ़ोन नंबर भी, वहाँ प्रोग्राम होगा। उसकी मज़ीद मालूमात हम अपने दूसरे मेहमानों से भी लेंगे। और वहाँ पर एक बड़ा फ़ैशन शो हो रहा है, बहुत बड़े तादाद में लोग वहाँ पर आ रहे हैं और बड़े अच्छे अच्छे आपको ड्रेसेस नज़र आएंगे, आप देखिएगा। और मैं हुरिया से दोबारा मुखातिब होगा कि हुरिया, क्योंकि आपका ताल्लुक द वर्ल्ड इन वोग से है, तो अगर कोई अपना मीडिया पार्टनर बनना चाहे, कोई इवेंट ऑर्गेनाइज करना चाहे, तो आपसे किस तरह रब्ता किया जा सकता है? कोई वेबसाइट, कोई फ़ोन नंबर, कोई ईमेल एड्रेस आप हमारे लिसनर से शेयर करना पसंद करेंगी? थैंक यू। हाँ डेफिनेटली। आई थिंक मैं आपको ही प्रॉब्ली प्रोवाइड कर दूँगी। देयर इज़ एन ईमेल एड्रेस जो यूएस के ब्रांड्स वगैरह होते हैं, दे कैन रीच आउट टू मी। वी आर ऑन इंस्टाग्राम एज वेल, तो आप उसमें डीएम्स के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं। देयर इज़ ईमेल, देयर इज़ वेबसाइट। So definitely for any events, for any like media coverage, for all of that, आप उसको हमसे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर लें, सोशल मीडिया पे, ईमेल, मल्टीपल वेज टू कांटेक्ट करने के लिए हैं। कांटेक्ट करने के लिए। और मैं एक और सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, तो अभी आप कितनी कंट्रीज़, क्या पूरे वर्ल्ड वाइड कहीं भी, जैसे तुर्की में मैं अभी पिछले दिनों देख रहा था कि वहाँ पर बहुत बड़ा एक शो हुआ, दुबई में होते हैं बहुत सारे फेस्टिवल्स होते हैं, तो वहाँ सब जगह आप इजीली एक्सेस है आपके पास? जी हाँ, अब सभी हमारे पास एक फ्रीलांस समझे पार्टनर्स हैं
جس میں کانٹینٹ کریٹرس ہوتے ہیں, جرنلسٹ ہوتے ہیں, ہمارے اپنے امپلائیز ہیں who are in different جگہ پہ دنیا میں, چاہے وہ کینیڈا ہو, شکاگو میں ہو, جس طرح وی آر پارٹنرنگ وتھ لومینس, ابھی آپ ان کے بارے میں بات کریں گے. سو آپ جہاں پہ بھی ہیں وی کین بی دیئر, اور آپ کا کور کر سکتے ہیں, آپ کو مارکیٹ کر سکتے ہیں. زبردست. تھینک یو سو مچ حوریہ, آپ نے بہت اچھی مفید معلومات ہمارے لسنرس کو فراہم کی دا ورلڈ ان ووگ کے بارے میں. اگر ناظرین, ہمارے بہت سارے یہاں پہ لوگ جو ہیں یہاں پر آتے بھی ہیں اور شوز بھی آرگنائز کراتے ہیں, امریکہ, کینیڈا بالخصوص, اور یہاں پر ایک بہت بڑی تعداد پاکستانیوں کی اور ساؤتھ ایسٹ ایشین کمیونٹی کے, جس میں انڈیا, بنگلہ دیش, شری لنکا, یہ سب ہمارے ایک ہی طرح کے ڈریسز تقریباً پہنتے ہیں. تو آپ ضرور ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں شوز وغیرہ پہ, یہاں پہ بہت سارے شوز ہوتے رہتے ہیں. تھینک یو حوریہ. اف یو وانٹ اسٹے ود اس یو کین, or if you want to leave, is up to you, whatever you would like. Okay. I'll stay for Thank a you. bit just to Okay. support our partners here. Okay, thank you. تو ناظرین, دا میٹرکس کلب Thank you. نیپرویل میں, ایڈریس میں آپ کو بتا دوں, 808 الینوائے روڈ, راؤٹ 59 نیپرویل میں یہ پروگرام ہو رہا ہے. ایڈریس آپ کو میں نے بتا دیا ہے. فون نمبر ہے 6305817200. ان کا ایڈریس ہے. یہاں پہ ایک بہت بڑا شو ہونے والا ہے. مزید معلومات کے لیے کس دن ہوگا, کیسے ہوگا, کس وقت ہوگا, کیا ایونٹس ہے, اس بارے میں ہم گفتگو کریں گے صوفیہ ملک صاحبہ سے اور مریم صاحبہ. تھینک یو فار جوائننگ اس گائز, تھینک یو سو مچ. Thank you for Thank having you us. for having us. یو ویلکم. اور آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. کیسے خیال آیا یہ اتنا زبردست لومینس شو ہو رہا ہے یہاں پہ فیسٹیول؟ خواتین کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے ڈریس سلیکٹ کرنا, اور کلر, پھر اس کے اندر کمبینیشنز اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ کس طرح آپ لوگ کر لیتی ہیں؟ جی. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی, آج سے سال پہلے ہم بھی یہی اسٹرگل کرتے تھے, اور جی. ہمارے ارد گرد کا جو آپ کہتی ہیں فرینڈ سرکل, یہ سارا ہم سب یہی سوچتے تھے کہ اچھے برانڈز, اچھے کپڑے کیسے پاکستان, انڈیا, دبئی, اتنے بڑے بڑے برانڈز ہیں, اتنے ایکسیسیبل نہیں ہیں, ہمیں آن لائن آرڈر کرنا پڑتا ہے, ہمیں کسٹمائز بنانا ہو تو صحیح آ رہا ہے, کبھی نہیں آ رہا ہے. تو ہماری ایک جو برین چائلڈ ہے اس کا, وہ ہماری ٹینا ناصر جو پارٹنر ہیں, اٹس ہر برین چائلڈ. سو شی contacted her and me, and she said, let's make something, let's organize such a international designer strong show جہاں پہ ڈیزائنر پاکستان, انڈیا, دبئی سے آئیں, اور ہمیں یہ ایکسپیرینس جو ہم چاہتے ہیں ملے, وہ پورے ساؤتھ ایشین کمیونٹی امریکہ کے اندر سب کو یہ اپرچونٹی ملے کہ وہ بھی اس طرح شاپنگ کر سکے, اپنی مرضی سے خرید سکے, اپنی مرضی سے کسٹمائز کرا سکیں, اور 1-to-1 ڈیزائنر سے مل سکیں. سو یہ جو ہمارا اس کے بارے میں ہم نے اسی طرح ہم نے یہ جنریٹ کیا, اور لومینس, اچھا, دیٹ. اس جی لومینس کا جو یہ ویژن آپ نے دیا ہے لوگوں کو کہ سب سے کانٹیکٹ ہو, کیونکہ آج کل پتہ ہے کہ ود ان سیکنڈ میں لوگ کسی سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اس میں آپ نے 3 خواتین کا جو نام لیا اپنا, صوفیہ صاحبہ, مریم صاحبہ, اور یہ اشتراک جو ہے آپ کا کیسے وجود میں آیا؟ کیونکہ آپ دونوں پاکستان سے, میرے خیال میں ٹینا جو ہے بنگلہ دیش سے ہیں, تو یہ بھی ہمارے لسنر کو پتہ ہونا چاہیے کہ دیکھیں کہ آج کل کے ورلڈ جو ہے کتنی فاسٹ ہو گئی ہے. ہماری خواتین کسی سے کم نہیں ہیں, وہ تو ہم بہت ساری چیزیں جانتے ہیں اپنی خواتین کا, لیکن یہ دیکھیں کہ نئی فیلڈ ہے اور اس کے اندر خواتین جو ہے کافی محنت کر رہی ہیں. کس طرح آگے جا رہی ہیں آپ کو پتہ چلے گا. جی بالکل. سو آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ ہم لوگ جو ہیں وی بین فرینڈس فار اے ویری لانگ ٹائم, اینڈ وی شاپ ٹوگیدر, وی our families are known to each other. So when this idea came up, it was great because when you go online, آپ online کپڑا دیکھ کے شاپنگ کرتے ہیں, you don't have the ability to touch it, you don't have the ability to see what the actual design is. کبھی آپ کچھ آرڈر کرتے ہیں, جب آتا ہے پکچرز کے ذریعے کچھ اور ہوتا ہے. So we wanted our clientele, the people who come and support us at our shows to have that, ان کو یہ موقع ملنا چاہیے کہ وہ خود ہاتھ لگائیں, دیکھیں کیسا. مریم, آپ کی آواز تھوڑی سی بریک ہو رہی ہے میرے خیال میں. ڈیزائنرز کو بھی موقع ملتا ہے اپنے کلائنٹ سے ملنے کا, which I think جب آپ unless you go back to your native countries, آپ کو تبھی یہ موقع ملتا ہے جب آپ جا کے خود کپڑا دیکھتے ہیں, خود سلیکٹ کرتے ہیں, ماڈیفیکیشن کرنا ہو کرتے ہیں. ہم وہ چاہتے تھے کہ وہ ڈیزائنرز ادھر آئیں, ڈیزائنرز اپنے کلائنٹیل کو ملیں, خود دیکھیں اور خود کپڑا ایسا خود اپنی مرضی سے کپڑے خریدیں. سو اٹس جسٹ ایکسائٹنگ. بات یہ ہے کہ
पाकिस्तान जाते हैं, फॉर एग्जांपल मैं पाकिस्तान जाता हूँ तो मैं बाजार में शॉपिंग करती हूँ या बुटीक्स में शॉपिंग मरियम करती हूँ. आपकी यहाँ पे सिग्नल का कुछ थोड़ा सा under प्रॉब्लम हो one रहा roof है. आर यू लिसनिंग मी? मरियम आपके सिग्नल का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, थोड़ी सी डायरेक्शन या तो चेंज कर लीजिए थोड़ी सी, तो आपके सिग्नल कवर हो जाएंगे. दोबारा से आप कहिएगा क्या कह रही थी आप, प्लीज. थैंक यू. Sure. पूरा के last 10 seconds. लास्ट I लास्ट think 10 seconds 10 सेकेंड लास्ट जो थे ना. जी जी. Okay. So we just wanted कि हमारे vendors, हमारे जो clients हैं, उनको आपस में मिलने का मौका मिले, वो एक दूसरे के कपड़े देख सकें, कोई modification करना हो वो कर सकें. तो this is, and it's just like a big shopping experience under one roof instead of दुकान फिरें जिस तरह. This is different that way. So that was जबरदस्त. our main concept. ज़बरदस्त. आप ये भी एक अच्छी बात आपने बताई है कि लोग मुतमईन भी हों कि जो डिज़ाइनर हैं वो आपको बताएं कि वो किस तरह आपके डिज़ाइन को शेप देंगे, जो भी डिज़ाइनिंग होती है आपकी पसंद के मुताबिक जो आपके चाहते हैं वैसे ही आपको ड्रेस मिलेगा. ज़बरदस्त. ये तो बहुत अच्छा आइडिया है, क्योंकि यहाँ से बिलखुसूस मैं अमेरिका में रहता हूँ, मैं अपनी फैमिली को भी इसमें इंगेज करूँगा कि यहाँ से भी मेरी वाइफ जो है वो पाकिस्तान में जो होते हैं साहब जो भी डिज़ाइन करते हैं, घंटों बात होती रहती है कि ये नहीं करें करें, अब आपके सामने ही होंगे वो. तो ये आपका जो मसला है वो भी इन्होंने सॉल्व कर दिया है. अच्छा, इसमें ये बताइएगा जो ये लुमिनस इवेंट जो होने वाला है, इसमें ये सिर्फ खवातीन के लिए या मर्द भी जा सकते हैं इसमें? नहीं जी, ये सबके लिए. जी जी. पहली बात तो फ्री एंट्री, फ्री पार्किंग है. And we have a ज़बरदस्त. men brand too. So we take care couple of men brands, not one. So we are taking care of you as well. You're more than इस welcome to come, and all the men in Chicago, all जी, South थैंक यू सो Asians, मच. they सो can नाइस ऑफ come यू. and buy. We मर्दों के लिए भी हमारे पर शेरवानियाँ भी हैं, वेस्ट कोट्स भी हैं, शलवार कमीज भी हैं. So हमने मर्द औरत दोनों को कवर किया. So फैशन जो है वो मर्द और औरतों को कोई स्टैम्प तो नहीं करता, So we ज़बरदस्त. take care of all of you. मर्द बेचारे वैसे ही बिला वजह कॉम्प्लेक्स का शिकार रहते हैं कि आप खवातीन नहीं चली नहीं, जाती आप हैं. आए आप जी जी. आए. Men's designers. Men designers हैं, they are very good. वेरी गुड. जी जी. Yes. ये तो बहुत अच्छी बात है कि बस एक बात ऐड करना चाहूँगी बिकॉज जी. मैं इनके साथ पहले भी काम कर चुकी हूँ एज अ डिज़ाइनर एज वेल. सो मैं एक बात कहूँगी बिकॉज कभी कभी लोगों को होता है कि शायद अमेरिका में आ रहे हैं तो बहुत प्राइसेस हाइट होंगी, लेकिन आई थिंक पाकिस्तान से ज़्यादा कन्वीनियंट हमारे लिए शॉपिंग करना लुमिनस के इवेंट पे इसलिए हो जाता है बिकॉज सारे डिज़ाइनर्स पाकिस्तान में हर शहर से आपको एक जगह मिल जाते हैं एक दिन, और कोई आई हैव नॉट सीन कि कोई प्राइसेस हाइक हैं या कोई आपको शिपिंग भी उस तरह से एक्स्ट्रा नहीं पड़ रही है. सो आई थिंक इट्स अ ह्यूज प्लस इस लुमिनस इवेंट का. और नॉट जस्ट के बुटीक्स या अच्छी मतलब लो क्वालिटी बुटीक्स हैं, बहुत हाई एंड डिज़ाइनर्स जिनके फैब्रिक्स बहुत अच्छे हैं, डिज़ाइनिंग बहुत अच्छी है. सो डिजाइनिंग दैट्स बहुत काइंड ऑफ अच्छी. एक्सक्लूसिव थिंग अबाउट लुमिनस उनके बारे में. अच्छा, ज़बरदस्त. एक टेक्स्ट हमारे खातून लिसनर हैं, उन्होंने मुझे टेक्स्ट किया है, पूछा है उन्होंने कि जब अगर हम कोई ड्रेस या कोई भी इवेंट के लिए आउटफिट वगैरह देखते हैं, पसंद आता है, तो इसके लिए लुमिनस से कांटेक्ट करना पड़ेगा, जो डिज़ाइनर है उनसे कांटेक्ट पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर उन्होंने कुछ वेबसाइट्स वगैरह का नाम लिखा है वो मैं मुनासिब नहीं समझ रहा लेना. तो यहाँ पर बहुत सारे लोग ऑनलाइन शॉपिंग कर लेते हैं, पाकिस्तान में मंगा लेते हैं, फिर कोई आ रहा होता है आ जाते हैं यहाँ पर पाकिस्तान, इस तरह लोग करते हैं. तो क्या वो यहाँ पर डिलीवर करेंगे, किस तरह प्रोसेस होगा उसको वो भी बता दीजिए प्लीज़. थैंक यू. तो बात यह है कि डिज़ाइनर्स उस दिन खुद खड़े होंगे. जी जी. फॉर एग्जांपल मैं एग्जांपल लेती हूँ किसी भी एक डिज़ाइनर की. हम्म. जैनब सलमान, हुरिया ले लें. हुरिया ले लें. अगर हुरिया आई हुई हैं और हुरिया के पास एक कस्टमर आता है और वो ऑर्डर देना चाहता है, तो हुरिया विल बी डायरेक्ट टू दैट कस्टमर. शी विल ओह. टेक द ऑर्डर, शी विल टेक द साइज, इफ दे वांट टू कलर द चेंज द कलर. द डिज़ाइनर के साथ उसका 1-to-1 इंटरेक्शन डायरेक्ट हो जाता है. लुमिनस का काम है एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना for all the shopping people to come, and the other people like designers के साथ direct कर देना. That's our purpose, that's the main thing. So जो आपका question है उसका जवाब ये है, luminous के साथ नहीं, designer के साथ all the clients will be direct. डायरेक्ट. And जो order ज़बरदस्त. देना है उनसे direct लेंगे वो. अच्छा, ये बताइएगा कि जैसे शिकागो शहर में साउथ एशियन फैशन की नुमाइंदगी का क्या मतलब है, क्या आप सोचा आपने इस बारे में? देखिए जी, साउथ एशियन फैशन इसलिए है क्योंकि इसमें पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी, दुबई, हर जगह के डिज़ाइनर्स आर वेलकम. We don't want to, हम अमेरिका में we're all belong to a certain community, so we should all ये इसलिए हमने साउथ एशियन रखा है. It's South Asian clothing, that style of clothing and all. So बल्कि उसमें कहना है ऐड थोड़ा सा ये चीज़ कि अब साउथ एशियन फैशन भी, एंड सोफिया मरियम विल एग्री विद मी, बहुत फ्यूजन वेयर हो गया है.
بہت سارے کافتان ہیں, میکسی ڈریسز ہیں جو کہ آپ US گالاز میں بھی پہن کے جا سکتے ہیں. سو بہت سے ڈیزائنر جب یہاں پہ آ رہے ہیں لومینس کے ایونٹ پہ, اس میں بہت ماڈرن ٹرینڈی کٹس بھی ہیں, لیکن بہت سارے فیوژن کٹس والے بھی ڈیزائنرز اور ڈریسز کی آپشنس ہوں گی. سو شکاگو جیسے اٹس کائنڈ آف اتنا مکس, وہ بڑا شہر ہے, ہر طرح کی نیشنلٹی ہوتی ہے, دے ول ہیو اے لاٹ آف آپشن. سو آپ ساؤتھ ایشین ہیں کہ آپ آپ کسی اور اس کی نیشنلٹی کے ہیں, آئی تھنک آپ سب کو آنا چاہیے جسٹ ٹو سی کہ کس طرح کا کام باقی اکراس دا ورلڈ ہوتا ہے. جی جی. اچھا, صوفیہ صاحبہ کا ہم سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے, تو میں کوشش کروں گا کہ وہ ہمیں دوبارہ سے جوائن کر لیں پلیز. اور ان دا مین ٹائم میں حوریہ سے تھوڑی سی گفتگو کر لوں گا کہ آپ جی آپ مجھے کنیکٹ کر لیجیے پلیز دوبارہ سے. تھینک یو. حوریہ, یہ بتائیے گا کہ آپ نے اتنے بڑے بڑے ایونٹ کے بارے میں بتایا, رشیا کا میں دیکھ رہا تھا, یہاں پر بہت سارے لوگ جو تھے وہ دیکھ بھی رہے تھے ویڈیو کو, تو یہ ساری چیزیں جو واک ہوتی ہے, ریمپ واک ہوتی ہے, یہ سب آپ ارینج کرتی ہیں, یہ سارے لوگوں کو اس طرح پرووائڈ کرتی ہیں چیزیں, یہ ساری چیزیں اس میں انکلوڈ ہوتی ہیں؟ جی. تو بیسکلی جو میرا ایکسپیرینس رہا ہے اس میں آپ کو بتا سکتے ہیں, تھینک گاڈ لومینس بھی واپس آ گئے ہیں, لیکن بیسکلی جتنے ایونٹس ہوتے ہیں اس میں آپ بہت سارے پارٹنرس کو لے کے ہم لوگ چلتے ہیں. لومینس کے بھی ایونٹ کے لیے ہمیں انفلوئنسرس بھی ہمارے ساتھ کام کر رہے تھے, بلاگرس بھی کر رہے تھے. جو آپ ریمپ واک کی باتیں کر رہے ہیں اس میں آپ کمپنیز ہوتی ہیں جو کوریوگراف کرتی ہیں شوز کو, آپ وہ بھی ہمارے ساتھ پارٹنرشپ کرتے ہیں. سو آپ جب ورلڈ ان ورک کے پاس آتے ہیں فار این ایونٹ آرگنائزیشن, وی برنگ آل آف دیٹ. سو سب لومینس کے ساتھ کام کرتے ہوئے ان کو میڈیا مارکیٹنگ چاہیے, ان کو سوشل میڈیا انفلوئنسرس چاہیے. سو وہ سب آپ کو ایک جگہ پہ ورلڈ ان ورک میں مل جاتے ہیں. زبردست, تھینک یو سو مچ. اچھا, آپ یہ بتائیے گا صوفیہ اور مریم جو بھی بات کریں, تو اس میں کون کون سے لومینس میں برانڈز آ رہے ہیں؟ اس دفعہ شکاگو شہر میں ایک بہت بڑا ایونٹ ہونے جا رہا ہے, فیسٹیول ہو رہا ہے, تو آپ ہمارے لسنر کو بتائیں تو اور مزید اٹریکشن بھی ہوگی We کہ یہ have والے بھی برانڈ. جی multiple brands. There over 50 More than 50 designers. designers are coming, alhamdulillah, and they'll be there. Some of the top names in Pakistan, some of the top names in India, and also Daryab, Sonia Mahajan is one, Zainab Sonia Ahuja, Salman, Zainab Sonia Salman, Nadia Farooqi, Yes. واو. Wajahat, Huria, Bhuria Haq, yeah. Wajahat Mansoor, Warda Salim. وجہ They're 50 Zayn plus. Zishan. They've been واو, there's پھر so زبردست. many. ہر ایک کا نام لینا بہت مشکل ہے اس But if ٹائم you follow us on on Instagram, Instagram. you will see all the designers that All are the coming. designs We over have a there. list also that we'll be publishing today, جو آپ سب دیکھ سکیں گے کون کون آ رہا ہے. But right now I think ہم لوگ سب South Asian females جن سے شاپنگ کر رہے ہیں, I believe وہ سارے آ رہے ہیں. سارے آ Yes. رہے ہیں. And many امریکہ brand میں too. So we have House of Arslan, Humayun, Alamgir, there are many. زبردست. امریکہ میں اکثر لوگ کہتے ہیں نتھنگ فری ان امریکہ, لیکن آپ فری پارکنگ بھی پرووائڈ کر رہی ہیں اور فری Free entry انٹری بھی بھی ہے. ہے. زبردست, یہ تو کمال ہو گیا. اور میں یہ کہوں گا کہ آپ ان لوگوں کو کیا کہنا پسند کریں گی کہ جو ہمیشہ ان چیزوں سے اوائڈ کرتے ہیں, یار پارکنگ دینا پڑے گی, اب اتنی دور جائیں گے, پھر وہ انٹری فیس بھی دینی ہوگی, تو ہو سکتا ہے کور بھی ہو, اور ہو سکتا ہے بات کرنے اور کھانے پینے کے اسٹال Can you ایکسٹرا hear us? ایکسپینسو ہوتے ہیں. کیا Sorry, کہیں could گی you ان لوگوں repeat کو the کہ ضرور question? آئیں؟ جی جی, میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ لوگ We جو lost. اوائڈ کرتے ہیں ان چیزوں سے, آپ آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی آپ کو آواز آ رہی ہے؟ میرے خیال میں ان کا تھوڑا سگنل کا وہاں پہ پرابلم ہو رہا ہے. میں اس کو کور کر دوں گی بیکاز ہم جی اس جی کے ساتھ پارٹنرشپ کر رہے ہیں. سو آئی کین ٹیل یو کہ ہاں آبویسلی ہر چیز بڑا وہ ہوتا ہے کہ امریکہ میں کچھ فری نہیں ہوتا, لیکن ان کی واقعی پارکنگ فری ہے, انٹری فری ہے, آپ آئیں ایکسپلور کریں. آئی پرومس یو کہ آپ کچھ لیے بغیر جائیں گے نہیں, بیکاز اگین دا کوالٹی جو ان برانڈس کی آ رہی ہے وہ اتنی اچھی ہے کہ آپ کا دل چاہے گا وہاں سے لینے کا. اور آئی تھنک کھانے پینے کا ایسے کوئی چارجز وغیرہ نہیں ہے, لیکن بہت اچھا انوائرمنٹ, بہت اچھا انہوں نے سیٹ اپ کیا ہوا ہوتا ہے. اٹس ویری کلین, اٹس ویری فیملی فرینڈلی بہت زیادہ ہے. زبردست. ہاں, کیونکہ لوگوں کو تھوڑا سا نا موٹیویٹ کرنے کی بھی ضرورت ہوتی ہے. لوگ تھوڑا سا اس چیزوں سے اوائڈ کر لیتے ہیں کہ ہمارا رابطہ دوبارہ بحال ہو گیا. تھوڑا وہاں پہ آپ کے سگنل کا پرابلم ہو رہا ہے میرے خیال میں, اس وجہ سے آپ تھوڑا آؤٹ ڈور ہیں, تو اس کی وجہ اصل سے میں وہ لوگ دیر ٹریولنگ اوبیسلی, وہ اپنے جی جی سپورٹ کرنے کے لیے شکاگو میں ہیں, وہ کبھی ڈیلس جاتے ہیں. ڈیلس بیسڈ یہ جو لیڈیز ہیں بہت ویری بگ پاور ہاؤس, تو وہ ٹریول کر رہے ہیں, تو اس کی وجہ سے ان کا تھوڑا نیٹ جو ہے تھوڑا جی دوبارہ سے ہمارا رابطہ. ہاں جی, میں عرض یہ آپ کیا کر رہا تھا, آپ لوگوں کو کس طرح موٹیویٹ کریں گی کہ اس شو میں ضرور آئیں اور اپنی جو اپیئرنس ہے وہ دکھائیں, اپنی فیملی کے ساتھ آئیں, دوست احباب کے ساتھ بھی آ سکتے ہیں. اب انہوں نے کہا ہے کہ مرد بھی آ سکتے ہیں, اب صرف یہ نہیں کہ صرف لڑکے لڑکے پہنچ جائیں, تھوڑی خواتین کو بھی نہیں, آنے دیجیے. بچے, everybody can come and shop with us. میں لوگوں کو یہ کہوں گی کہ دیکھیں, سب سے بڑی بات forget لومینس کا شو ہے,
इंटरनेशनल डिजाइनर्स जो पाकिस्तान, इंडिया, दुबई से इतनी दूर आपके शहर में आ रहे हैं, उनको आके उनकी कलेक्शन देखना वर्थ इट है। देखिए उनकी टिकट लगती है, उनका होटल लगता है और उनका एक ट्रस्ट बिल्ड है कि हम शिकागो आ रहे हैं टू मीट आवर साउथ एशियन पीपल। इट्स नॉट अ स्मॉल थिंग, it's a big trust they are building. They want people to come and shop and meet them, you know. It's a meet and greet. It's a big opportunity that you not get in every city. We are being to Houston and then we are coming here. हमारे पास बहुत सी cities थी select करने के लिए, लेकिन हमने Chicago select किया. Why? Because we think this is a main market, this is a hub for the South Asian, and we think they should come. फ्री एंट्री है, फ्री पार्किंग है, शॉपिंग तो फ्री नहीं हो सकती, सॉरी। जी जी। लेकिन यू कैन कम एंड यू विल फाइंड एवरी रेंज, हाँ, ये ट्रस्ट मी। अगर आपको हर रेंज मिलेगी, रीजनेबल रेंज टू मिलेगी। ऑल। वेडिंग क्लोथ्स भी मिलते हैं आपको, फॉर्मल कैजुअल, दुल्हने बेचारी फिर रही होती हैं उनको मिलेंगे, शेरवानी बिल्कुल। मिलेगी दुल्हों को, तो आपको साड़ी मिलेगी, झुमर टिक्का, वेडिंग ड्रेस, डायमंड ज्वेलर इज ऑल्सो कमिंग, सो रियल डायमंड्स भी हैं। सो trust me, we took care of ट्रस्ट every department when we launched this thing, जबरदस्त। and 50 plus designer means आपकी casual से लेके formal से लेके wedding से लेके jewelry से लेके everything we taking care, so it's worth ये coming, seeing and shopping, I think so. सोफिया, आपने बड़ी अच्छी बात कही है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे अब यहाँ पे थर्ड जनरेशन चल रही है शिकागो में पाकिस्तानियों की। मैं बिलखुसूस बात करूँगा तो इंडियंस की बात करेंगे तो फोर्थ थर्ड को टच कर रहे होंगे यकीन। तो और भी पाकिस्तानी अब यहाँ पे और दूसरे जो साउथ ईस्ट एशियन से, अफगानिस्तान से बहुत सारे लोग आ चुके हैं यहाँ पर, और भी बहुत सारे लोग हैं। उनके लिए एक बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि वो बच्चे पाकिस्तान के सिस्टम से नावाकिफ थे। तो अब आप लोग उनके लिए यहाँ पर चीज़ें लेकर आ गए, तो उनको पाकिस्तान जाने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पर ही उनकी शॉपिंग हो सकती है। ईच एंड एवरीथिंग, जितना आपने बताया, झूमर, ज्वेलरी, एवरीथिंग, यू नेम इट, मैं यही You कहूँगा name it, कि लहंगा चोली। जो भी। अच्छा, ये बताइए कि बहुत सारे लोग आपके साथ मिलके काम भी, ब्रांड्स वगैरह है वो काम करना चाहेंगे, तो वो किस तरह आपसे, किस तरह शेक हैंड कर सकते हैं, या कोई भी आप क्या समझती हैं कि किस तरह आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं? जी। वो हमारे इंस्टाग्राम पे भी हमें मैसेज कर सकते हैं, हमारे फ्लायर्स पे भी हमारे फ़ोन नंबर है, दे कैन कॉन्टैक्ट अस, चाहे वो ब्रांड्स हों, चाहे स्पॉन्सर्स हों, एनीबडी कैन contact us, especially via Instagram and on our cell phones. And we're pretty responsive. Yeah, they जबरदस्त। get the respond very quick. वो कहते हैं ना, देयर इज अ विल देयर इज अ वे। सो When आप there एक is a काम, will, there is a देयर way. इज It's अ वे, meant to be, बिल्कुल। meant to be. बिल्कुल। और आपसे एक गुजारिश करूंगा कि यहाँ पर बहुत सारी खवातीन अमेरिका में भी हैं, बल्कि पाकिस्तान में भी यकीनन तो हैं ही वहाँ पे, मुझे पता है, जो चाहती होंगी, उनके पास बड़े आइडियाज़ होते हैं, वो भी शेयर करना चाहती हैं। वो किस तरह आपके साथ जुड़ सकती हैं? हमारा ईमेल एड्रेस है, आपको आपको हम ईमेल एड्रेस दे देते हैं। दे कैन, मरियम कैन शेयर द ईमेल एड्रेस, दे कैन ईमेल अस, वी आर वेलकम विद एनी न्यू आइडिया। हम छोटे और बड़े हर बिजनेस को वेलकम करते हैं। इट्स नॉट अबाउट बिग वेलकम। थिंग Yeah. ओनली, बिकॉज वी सपोर्ट एज अ वुमेन, वी सपोर्ट बिग एंड स्मॉल बिजनेस, स्मॉल एंड बिग आइडियाज। इवन कोई बड़ा आइडिया ला रहा है, छोटा आइडिया ला रहा है, वी कैटर दैट, वी टेक केयर ऑफ And दैट। constructive feedback. यस, Everybody can हाँ, improve in one way or another, हमें so we बिल्कुल, appreciate all the feedback we बल्कि receive. हमें ह्यूस्टन में भी जो मिली, we really appreciated that you responded that, and we took a note because it helped us grow as well, you know. आपने देखिए सबको ह्यूस्टन मोटिवेट में किया कि हमें आप बहुत आइए, अच्छा उनके हौसले बुलंद किए आपने कि आप आइए। दैट्स वेरी गुड, ये बहुत अच्छी बात है, वरना तो लोग अमूमन बताते नहीं हैं। और मैं आपसे एक और बात ये पूछूंगा कि प्लीज़ हमें ये इवेंट के बारे में भी बता दिए, किस दिन, किस वक्त, कहाँ मुनक्किद किया जा रहा है। मैंने अभी कुछ ही देर पहले एड्रेस भी शेयर किया था, मैं दोबारा से शेयर कर देता हूँ एड्रेस। और एड्रेस है द मैट्रिक्स क्लब, और इनका एड्रेस है 808 इलिनॉय राउट 59, नेपरविल, इलिनॉय। फ़ोन नंबर है इनका 6305817200। डेट और टाइम आप प्लीज़ अनाउंस कर दीजिए, मैं आपसे सुनना जरूर चाहूँगा। जी। जी। इस संडे को है, जुलाई 20th को 12 o'clock हमारे डोर्स ओपन होंगे एंड 8 o'clock हम लोग इवेंट बंद कर देंगे। बट प्लीज़ आए, प्लीज़ कम, शो योर सपोर्ट टू द डिज़ाइनर्स हु आर हियर. We look forward to seeing everyone and welcoming everyone. ओके। हुरिया, आप कोई मैसेज देना पसंद करेंगी? I think just on your last question, आपने पूछा था कि जो नए entrepreneurs I guess जी औरतें जी, हैं मर्द हैं, एग्जैक्टली। and I'll just share कि मेरा अपना brand is fairly new, एक साल पुराना है, और Luminous ने ही मुझे launch किया था। पाकिस्तान में तो है, लेकिन US में they were a big force behind it, so definitely I think ये अभी वही time, this is the best time इस वक्त
کہ جتنے انٹرپرینورس ہیں، جو ویمن ہیں جو اپنے برانڈس بنانا چاہتی ہیں، لومینس ایسی اپرچونیٹیز بہت ہیں جو وچ ول لانچ یو. ان کے پیچھے عورتیں ہی کام کر رہی ہیں، دے ول سپورٹ یو. سو آئی وڈ جسٹ سے کہ بی دیر، آئی ول بی دیر ایز ویل. اور میں بھی آپ سب سے ملنا چاہوں گی جو بھی آئے گا وہاں پہ. مائی برانڈ از ہیک آن بوتھ 78. اور بہت سارے اور یو ایس اینڈ پاکستان ڈوئل بیسڈ بہت سارے برانڈس ہیں جو کہ بہت امیزنگ ہے. اقرا فرقان میں نے ریسنٹلی دیکھا ہے، بہت امیزنگ کپڑے ہیں ان کے بھی. تو ڈیفینیٹلی بی دیر، ہم سب آپ سے مل لیں گے وہاں پہ انشاءاللہ. سب کو گڈ لک کہوں گا. یقیناً آپ کو اللہ تعالیٰ بہت ساری کامیابی دیں، بہت ساری دعائیں. سارے دیسی زندہ باد اور دیسی ضرور جائیں، جتنے بھی اس کہیں سے بھی تعلق رکھتے ہو، پاکستان، انڈیا، شری لنکا، بنگلہ دیش اور افغانستان کے بھی یہاں پہ بہت سارے لوگ ہیں جو ان کی خواتین بھی ہماری طرح ہی کپڑے پہنتی ہیں. تو بہت اچھی بات ہوگی. اور میں ان خواتین سے اور مرد حضرات سے کہوں گا کہ یہ بڑے اچھے ایونٹس ہوتے ہیں، اور لے کے جائیں اپنی فیملی کو، دوست احباب کے ساتھ جائیں، انجوائے کریں. یہ بھی ایک اچھا ایونٹ ہوتا ہے، یہاں پر انجوائے کرنے کا موقع ملتا ہے، اچھے لوگوں سے ملنے کا موقع بھی ملتا ہے. اور یہاں پر آپ کے لیے سب سے جو اہم بات کہہ رہا ہوں، میری کانسل جنرل سے بھی بات ہوئی تھی شکاگو کے جناب طارق کریم صاحب سے، تو وہ بھی مجھے یہ کہتے تھے کہ لوگوں کو موٹیویٹ کریں کہ بزنس اپرچونیٹیز آپ کے لیے اوپن ہو گئی. جو لوگ پوچھتے ہیں نا کہ ہم کم آمدنی میں رہ کے کم سرمایہ میں بزنس کر سکتے ہیں، یہ بڑا اچھا بزنس ہے. اور آپ کو لیبر بھی اچھی مل سکتی ہے، لوگ بھی اچھے مل سکتے ہیں، اور آپ کے سامنے جو لوگ ہیں بہت اچھے لوگ ہیں، آپ کی یقیناً رہنمائی کریں گے. آپ اس کے توصیف علاوہ آپ کوئی سے ایک میسج؟ سوال کر لوں؟ جی جی بولیے. پہلے بتائیں آپ آ رہے ہیں؟ جی جی میں انشاءاللہ ضرور آؤں گا. لوکنگ فارورڈ. اپنی فیملی کو لے کے آئیے گا. فیملی کو میں انشاءاللہ We کمنگ need سنڈے your کو نا، support too. اگر سیٹرڈے کو ہوتا تو شاید نہیں آتا، کیونکہ مجھے ایک جگہ انوائٹڈ تھا. میں ابھی لائیو ہی پروگرام میں کہہ دیتا نہیں آ سکتا، معذرت. لیکن سنڈے کو انشاءاللہ تعالیٰ میں I ضرور will آؤں look گا. forward. We all will We look all, forward. yes, we صحیح look ہے، forward to meeting اپنی you. فیملی کو لے کے آئیے گا. صحیح، بالکل So انشاءاللہ this تعالیٰ. is اور میں invitation for whole Chicago. جی جی میں ابھی کچھ ہی دیر میں بہت سارے گروپس وغیرہ میں بھی وائرل کر دوں گا یہ پروگرام. تو Thank you. یقیناً We لوگ really سننے کے appreciate. بعد لوگ یقیناً آپ سے کانٹیکٹ بھی کریں گے اور آپ کے جو ایونٹ ہو رہا ہے اس میں شریک بھی ہوں گے. اور ایک Thank بات you. میں آپ کو بتا دوں، شکاگو کے ایک اور آپ لوگوں کی بات کہوں گا کہ شکاگو کی ایک سب سے بڑی خصوصیت کیا ہے جو بہت کم لوگ جانتے ہیں، مہمان خاص طور پہ جو ہوتے ہیں وہ نہیں جانتے، کہ شکاگو کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ چاہے پاکستان سے کہیں سے بھی کوئی بھی مہمان آتا ہے، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے، کسی بھی فرقے سے، کسی بھی قومیت سے تعلق رکھتے ہیں، ان کو ویلکم کرتے ہیں. یہاں پر میں اکثر We saw پریڈ that. کمیٹی میں بھی تھا، اور پریڈ وغیرہ پاکستان فیسٹیول ہوتے ہیں تو وہاں پر انڈیا کے بھی لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں، پاکستان کے بھی، بنگلہ دیش، ہم سب کو ویلکم کرتے ہیں اور وہ پورے شو کو انجوائے کرتے ہیں. یقیناً آپ کا شو بھی اسی طرح کا ہے، ایک برج کا کام کر رہا ہے تمام ممالک کے درمیان میں. یقیناً بالکل بہت سارے بالکل. لوگ اسے کامیاب بنائیں، اور میں لوگوں سے درخواست کروں گا کہ آپ ضرور جائیں اور کامیاب کریں ان کے شو کو. تھینک یو سو مچ And فار we look جوائننگ Thank you. اس. forward to We'll meeting do. تھینک یو everyone. سو مچ. تھینک یو، گڈ لک. Thank you. Thank you very much. یو ویلکم. اللہ حافظ. اللہ. ناظرین، ہمارے درمیان میں حوریہ صاحبہ تھیں، صوفیہ صاحبہ تھیں اور مریم صاحبہ تھیں. لوبینس کی طرف سے ایک بڑا خوبصورت سا پروگرام ہو رہا ہے کمنگ سنڈے کو 12 to 11 PM پر. آپ جائیے، اپنے دوست احباب کے ساتھ جائیے، فیملی کے ساتھ جائیے اور انجوائے کریں. اور وہاں پر جو آپ کپڑے صرف آن لائن دیکھتے تھے نا اسکرین پر، آج آپ وہ چیزیں سامنے دیکھ سکتے ہیں. جو لوگ ڈیزائن کرتے تھے ان لوگوں سے آپ مل سکتے ہیں، اپنی مرضی کے آپ کپڑے سلوا سکتے ہیں. کیونکہ آن لائن شاپنگ جب کرتے ہیں، خاص طور پہ اوور ویٹ لوگ جو ہوتے ہیں ان کو دشواری ہوتی ہے، کبھی ان کو اسٹمک کے پاس سے تھوڑی سی پرابلم ہو جاتی ہے، چیسٹ سے، جو بھی آپ کے سائز ہوں گے وہ سب آپ کو بالکل 100% آپ کو کوشش کریں گے کہ وہ آپ کو مطمئن کریں گے اور آپ کو جو آپ جیسے کپڑے سلوانا چاہتے ہیں. اور ایک اچھی بات یہ ہے کہ نئی جنریشن جو یہاں پر ہے، جو پاکستان کی چیزوں سے ناواقف ہے، ان کے لیے ایک اچھی اپرچونٹی ہے کہ وہ بزنس اپرچونٹی بھی ہے ان کے لیے، اور دوسرا یہ کہ ان کو پاکستان جانا نہیں پڑے گا اور یہیں پر ہی وہ شاپنگ کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی محمد توصیف صدیقی کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا، ہمارا سب کا نگہبان. اللہ حافظ.